अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, माह रमज़ानुल मुबारक में एक रात ऐसी भी आती है जो 1000 रातों से अफजल है, जिसे लैलतुल कद्र की रात या शबे कद्र की रात कहते हैं। ये रात रमज़ानुल मुबारक की 21 तारीख, 23 तारीख, 25 तारीख, 27 तारीख और 29 तारीख, इन 5 रातों में से किसी एक रात में पाई जाती है। जैसा कि लोगों में मशहूर है, रमज़ान की ये 5 रातें शबे कद्र की रात होती है। तो हम आपको बता दें, इन 5 रातों में से किसी एक रात में लैलतुल कद्र यानी शबे कद्र की रात पाई जाती है। ये रात हमसे क्यों छुपाई गई, पोशीदा क्यों रखी गई और इस रात की ऐसी क्या फजीलत है, इसे लैलतुल कद्र क्यों कहते हैं और ये रात इन 5 रातों में से किस रात में पाई जाती है। आज की इस वीडियो में हम आपको पूरी मुकम्मल तफसील से मालूमात देंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक लाजमी देखते रहिए। इससे आपको बहुत ही ज़्यादा मालूमात हासिल होगी। और दोस्तों, आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, लैलतुल कद्र इंतहाई बरकत वाली रात है। इसको लैलतुल कद्र इसलिए कहते हैं कि इस रात में साल भर के अहकाम नाफिल किए जाते हैं और फरिश्तों को साल भर के कामों पर खिदमात पर माशूर किया जाता है। ये भी कहा गया है कि इस रात की दिगर रातों पर शराफत व कद्र के बाइस इसको लैलतुल कद्र कहते हैं। ये भी मनकूल है चूँकि इस सब में नेक आमाल मकबूल होते हैं, बारगाहे इलाही में उनकी कद्र की जाती है, इसलिए इसे लैलतुल कद्र कहते हैं। दोस्तों, बुखारी शरीफ में है, फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जिसने लैलतुल कद्र में ईमान और इखलास के साथ क़याम किया यानी कि नमाज पढ़ी, तो उसके गुज़िश्ता गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। इस रात इबादत करने वाले को 1000 माह यानी 83 साल 4 महीने से भी ज़्यादा इबादत का सवाब मिलता है। और इस रात में हज़रत सैयदुना जिब्रील अलैहिस्सलाम और फरिश्ते नाजिल होते हैं और इबादत करने वालों से मुसाफा करते हैं और इस मुबारक शब का हर एक लम्हा सलामती ही सलामती है और ये सलामती सुबह सादिक तक बरकरार रहती है। दोस्तों, हज़रत सैयदुना इमाम मुजाहिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, बनी इसराइल का एक शख्स सारी रात इबादत करता और सारा दिन जिहाद में मसरूफ़ रहता था और इस तरह उसने 1000 महीने गुजारे थे। तो अल्लाह ताला ने ये आयते करीमा नाजिल फरमाई। तर्जुमा कंजुल ईमान, शबे कद्र 1000 महीनों से बेहतर है, यानी कि शबे कद्र का क़याम यानी कि शबे कद्र की रात में इबादत करना उस आबिद की 1000 महीने की इबादत से बेहतर है। और दोस्तों, इस रात में दुआ मांगने वालों की दुआ रद्द नहीं की जाती, यानी कि जो शख्स इस रात में दुआ मांगता है उसकी दुआ कबूल हो जाती है। इस रात में जो सवाल करता है उसके सवाल पूरे किए जाते हैं और इस रात में जो मगफिरत का तलबगार होता है उसकी मगफिरत कर दी जाती है। दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा अफजल रात है। अब हम आपको बताते हैं कि इस रात को पोशीदा क्यों रखा गया, इस रात को छुपाया क्यों गया। दोस्तों, हदीसे पाक में आता है, इस रात को पोशीदा रखने की एक हिकमत ये भी है कि मुसलमान इस रात की जुस्तजू यानी कि तलाश करने में हर रात अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करने में गुजारने की कोशिश करे कि न जाने कौन सी रात शबे कद्र की रात है। दोस्तों, इस रात की अलामत ये है, निशानी ये है कि इस रात में जादूगर का जादू नाकाम हो जाता है, यानी कि अगर कोई जादूगर इस रात में जादू करता है तो उसका जादू नाकाम हो जाता है। और इसकी सबसे बड़ी अलामत यानी कि निशानी ये है कि समंदर का खारा पानी इस रात में मीठा हो जाता है। दोस्तों, अब आपके जहन में ये सवाल उभरा होगा कि हर साल शबे कद्र की रात आती
آتی ہے، ہمارے سامنے سے گزرتی ہے، لیکن ہمیں اس کی علامت نظر کیوں نہیں آتی؟ تو دوستو اس کے جواب میں علماء اکرام رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ان باتوں کا تعلق کسب و کرامت سے ہے، انہیں عام آدمی نہیں دیکھ سکتا، صرف وہی دیکھ سکتا ہے جس کو بصیرت یعنی قلبی نظر کی نعمت حاصل ہو۔ ہر وقت معصیت کی نجاست سے لپٹے رہنے والے گنہگار انسان ان نظاروں کو کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ دوستو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ شب قدر کی رات کن راتوں میں پائی جاتی ہے۔ میرے پیارے دوستو، ام المومنین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شب قدر رمضان المبارک کی آخری عشرے کی تاک راتوں یعنی کہ 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں اور 29ویں راتوں میں تلاش کرو۔ دوستو ایک حدیث مبارک اور ہے کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ صحابہ اکرام کے خوابوں میں آخری 7 راتوں میں شب قدر دکھائی گئی۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، میں دیکھتا ہوں کہ تمہارے خواب آخری 7 راتوں میں متفق ہو گئے ہیں، اس کو تلاش کرنے والا آخری 7 راتوں میں تلاش کرے۔ پیارے دوستو، بزرگان دین فرماتے ہیں کہ لیلۃ القدر یعنی شب قدر کی رات پورے سال میں سے کسی بھی ایک رات میں ہو سکتی ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک مشہور قول ہے کہ لیلۃ القدر پورا سال گھومتی رہتی ہے، کبھی ماہ رمضان المبارک میں ہوتی ہے اور کبھی دوسرے مہینے میں۔ یہی قول سیدنا عبداللہ ابن عباس، سیدنا عبداللہ ابن مسعود اور سیدنا اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی منقول ہے۔ اور دوستو سیدنا امام شافعی رضی اللہ تعالی عنہ کے نزدیک شب قدر رمضان المبارک کی آخری عشرے میں ہے اور اس کی رات فکس ہے، اس کی قیامت تک تبدیل نہیں ہو سکتا۔ دوستو سیدنا امام ابو یوسف اور سیدنا امام محمد رضی اللہ تعالی عنہ کے نزدیک لیلۃ القدر رمضان المبارک میں ہی ہے، لیکن کوئی رات فکس نہیں ہے۔ اور ان کا ایک قول یہ بھی مشہور ہے کہ ماہ رمضان المبارک کی آخری 15 راتوں میں لیلۃ القدر ہوتی ہے۔ دوستو اگرچہ بزرگان دین اور مفسرین و محدثین رضی اللہ تعالی عنہ کا شب قدر کے تعین میں اختلاف ہے، لیکن دوستو زیادہ تر بزرگان دین کا کہنا ہے کہ شب قدر ماہ رمضان المبارک کی 27ویں شب میں ہی شب قدر ہے، اور یہی قول حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی ہے کہ شب قدر ماہ رمضان المبارک کی 27ویں شب میں پائی جاتی ہے۔ دوستو شب قدر کس رات میں پائی جاتی ہے، اس پر بزرگان دین کا اختلاف ہے۔ یہ کسی کو نہیں معلوم کہ شب قدر کس رات میں پائی جاتی ہے، لیکن دوستو زیادہ تر بزرگان دین کا یہی کہنا ہے کہ شب قدر رمضان المبارک کی 27 تاریخ میں پائی جاتی ہے۔ تو دوستو جس کو بھی شب قدر کو پانا ہے، جس کو بھی شب قدر کو تلاش کرنا ہے، وہ ماہ رمضان المبارک کی 21 تاریخ، 23 تاریخ، 25 تاریخ، 27 تاریخ اور 29 تاریخ ان راتوں میں تلاش کرے، اس سے انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کو شب قدر کی رات مل جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سبھی کو شب قدر کی رات نصیب فرمائے، آمین اللہم آمین۔ دوستو اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے، کیونکہ اس کے بارے میں بہت سے لوگوں کو معلومات نہیں ہوتی ہے اور وہ لوگ شب قدر کی رات کو غفلت میں گزار دیتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریے، ان کو بھی اس بارے میں معلومات دیجیے اور اس کا اجر اللہ تبارک و تعالی آپ کو دے گا۔ تو دوستو ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔